अरशद, इस माजूर बच्ची को सड़क पर बिठा दो। कम से कम लोग तरस खा के इसे चंद पैसे तो दे दिया करेंगे, जिससे इसका खर्चा पूरा हो जाए, ताकि कोई तो मुसीबत हमारे सर से उतरे। जुलेखा का दिल ही तो जलकर रह गया था। शोहर की हादसाती मौत के बाद उसे भाई भाभी के रहमो करम पर आना पड़ा था, वो भी 3 बच्चों के साथ। ससुराल वालों ने तो शोहर के जाते ही आंखें बदल ली थी, बल्कि उसे धक्के देकर घर से निकाल दिया था। उस वक्त रोती धोती वो भाई के पास ही आई थी। भाई ने पहले बीवी की तरफ देखा, जिसके माथे पर बल पड़ गए थे, लेकिन फिर बहन के सर पर हाथ रखकर उसे घर में आने की दावत दे दी। एक छोटा सा स्टोर रूम था, जो कि खाली करके स्टोर का सामान छत पर रखवा दिया और उसे कमरे की शक्ल दे दी गई थी, जहां जुलेखा 3 बच्चों के साथ बामुश्किल रहती थी। छोटा सा एक पंखा स्टोर में लगा हुआ था और जमीन पर बस इतनी जगह थी जहां वो बिस्तर बिछाकर बच्चों के साथ सो जाए। एक छोटी सी दीवार में अलमारी थी, जिसमें उसने अपने बच्चों के कपड़े रखे थे। कमरा बंद होता तो घुटन का एहसास शुरू हो जाता था। ना कोई खिड़की थी और ना ही कोई रोशनदान जहां से हवा का गुजर होता। गर्मियों में बच्चे बिलबिलाते रहते। उसकी एक बच्ची माजूर थी, जिसे जुलेखा को खुद ही संभालना पड़ता था। उसके अलावा उसकी भाभी ने सारे घर का काम जुलेखा के सर पर डाल दिया था। कई बार अरशद की बीवी उसे कह चुकी थी कि अपनी बहन का कोई इंतजाम करो, जवान है, पूरी जिंदगी क्या अपने साए में बिठाए रखोगे, अपने बच्चों के बारे में नहीं सोचोगे। ये बात जब अरशद को बार बार उसकी बीवी कहती, तो वो मोहल्ले के कई लोगों से जिक्र कर चुका था कि अगर कोई मेरी बहन से शादी करने का ख्वाहिशमंद हो तो जरूर बताए। बहुत से लोग जुलेखा के लिए राजी भी हो जाते, लेकिन उसके बच्चों को पालने और संभालने के लिए कोई भी रजामंद ना था। एक बार एक साहब, जिनकी उम्र 60 से 65 साल थी, वो जुलेखा के लिए अपना रिश्ता लेकर आए। उनकी बीवी मर चुकी थी, 2 बेटियां शादीशुदा थीं, बाकी बच्चे जवान थे और सबसे छोटा बेटा 16 साल का था। उन सबको जुलेखा माँ बनकर पालेगी और जो शादीशुदा बेटियां हैं, उनके भी सारे नाजुक नखरे जुलेखा को ही उठाने पड़ेंगे। जब अरशद ने ये कहा कि वो अपने बच्चे भी साथ ले जाना चाहती है, जहाँ मेरी बहन आपके बच्चे पालेगी, वहाँ उसके 3 बच्चों की कफालत आप कर दीजिएगा। हालांकि वो शख्स अच्छा खासा कमाता था, उसके जवान बेटे भी कमाते थे, लेकिन जुलेखा के बच्चों की किफालत से उसने साफ इनकार कर दिया था। कहने लगा, किसी गैर की औलाद में क्यों पालने लगा, अरे तुम मामू हो, बच्चे तुम संभाल लो। ये सुनकर अरशद की बीवी गुस्से से आग बबूला हो गई। कहने लगी, हमने ऐसी जगह जुलेखा की शादी नहीं करनी जहाँ उसके बच्चे फिर भी हमें ही संभालने पड़े। अरशद चुप सा होकर रह गया था। उसने एक मोहल्ले के मुअज़्ज़िज़ शख्स से अपनी बहन के बारे में जिक्र किया, तो उसने एक ऐसे शख्स से मिलवाया जो कि रिश्ते करवाता था। उसका फोन नंबर और पता भी उसे दे दिया। अरशद ने अगले ही रोज उसके घर जाने के बारे में सोचा था, क्योंकि जुलेखा की जिंदगी उसकी बीवी ने तंग करके रख दी थी। सारे घर का काम भी करवाती थी और दिन भर उसकी बहन को ताने भी देती रहती थी। खाना भी उसे ठीक से नहीं देती थी, बस एक प्लेट में थोड़ा सा सालन डालकर सूखी रोटियां उसके आगे रख देती, जिससे पहले वो अपने बच्चों का पेट भरती और जो बच जाता उसे खा लेती। कभी कभी ऐसा होता कि बच्चों को भूख ज्यादा लगी होती तो वो पानी पी कर ही गुजारा कर लेती थी। भाई जब बहन की ऐसी हालत देखता तो दिल कट कर रह जाता था, लेकिन बीवी के सामने बोल नहीं सकता था, क्योंकि जिस घर में वो रहता था वो घर उसे ससुराल की तरफ से मिला था। इसीलिए उसकी बीवी का उस पर बहुत रोब था। बात बात पर घर के ताने भी देती थी। वो तो जैसे तैसे जिंदगी गुजार रहा था, लेकिन अपने सामने अपनी बहन के साथ ये सब होता देखकर उसे बहुत तकलीफ पहुंचती थी। इसलिए वो चाहता था कि जैसे ही कोई ऐसा रिश्ता मिले जो कि साहिबे हैसियत भी हो और उसकी बहन के साथ उसके बच्चों को भी रख ले, तो वो अपनी बहन को रुखसत कर दे। उसने उस रिश्ते करवाने वाली के दरवाजे के पास जाकर दस्तक दी। अंदर से एक मर्दाना आवाज सुनाई दी। कहने लगा, कौन है? अरशद कहने लगा, भाई साहब, ये अब्दुल जब्बार का घर है। उस शख्स ने कहा, जी हाँ। साथ ही दरवाजा भी खोल दिया। कहने लगा, मैं ही अब्दुल जब्बार हूँ, जी फरमाइए। अरशद कहने लगा, दरअसल मैं रिश्ते के लिए आया हूँ। मैंने सुना है कि आप जिसका दिल से रिश्ता करवाते हैं, अल्लाह ताला उन लोगों को हमेशा आबाद रखता है।
कभी ना चाकी वाला मामला नहीं होता। वो शख्स ये सुनकर मुस्कुराने लगा। अरशद को अंदर आने की भी दावत दे दी। अरशद ने उस शख्स के बारे में यही सुन रखा था। उसने अब तक जितने भी रिश्ते करवाए हैं निहायत सोच समझकर और अच्छी जगह पर कराए हैं। कभी भी रिश्ते करवाने वालों को शिकायत नहीं हुई, इसलिए उसका भी कुछ हौसला बढ़ गया था। वो शख्स जिसका नाम अब्दुल जब्बार था अरशद को लेकर एक कमरे में बैठ गया और अपना रजिस्टर खोल लिया। उसकी बहन के मुतल्लिक चंद सवालात पूछे और वो तफसील से एक कागज पर लिखने लगा। जब अब्दुल जब्बार ने ये सुना कि अरशद अपनी बहन के साथ उसके 3 बच्चों को भी बहन के साथ रुखसत करवाना चाहता है तो अब्दुल जब्बार चुप सा हो गया था। कहने लगा कि बीवी तो सबको ही चाहिए होती है। बेवा और तलाक याफ्ता औरतों से भी लोग शादी कर लेते हैं। अगर वो कम उम्र हो और आपकी बहन की भी ज्यादा उम्र नहीं है, वो सिर्फ 30 साल की है, फिर बकौल आपके खुश शक्ल भी है, उसका रिश्ता होना मुश्किल बात नहीं। लेकिन सीधी सी बात है, कोई किसी के बच्चों को नहीं पालता। अरशद ने ठंडी गहरी सांस ली। कहने लगा कि मेरे अपने हालात बहुत अच्छे नहीं हैं, वरना मैं अपने भांजे भांजियों को सीने से लगा कर रखता। मेरी बीवी का इखलाक भी बहुत बुरा है। वो तो मेरी बहन को उसके बच्चों को अपने घर में बर्दाश्त ही नहीं करती। फिर बहन की शादी के बाद उसके बच्चों को तो भूखा मार डालेगी। खुदारा आप किसी बे औलाद इंसान से ही राब्ता कर लें जिसे औलाद की भी ख्वाहिश हो और बीवी की भी। ये सुनकर अब्दुल जब्बार खुद सोच में पड़ गया था। कहने लगा एक शख्स है सही जो कि बे औलाद है, मैं उससे बात करके देखता हूँ। अगले ही रोज अब्दुल जब्बार शहबाज नामी उस आदमी के पास उसकी दुकान पर पहुँच गया। उसकी कपड़े की दुकान थी और वो अच्छा खासा कमाता था। उम्र उसकी भी 50 के लगभग होने वाली थी, लेकिन औलाद नहीं थी। शादी को 15 साल बीत गए थे, लेकिन बच्चा नहीं हुआ था। अब तो बीवी की तरफ से भी वो बिल्कुल मायूस हो चुका था। एक तो बीवी बदजुबान सी और दूसरा लड़ाका भी बहुत थी। वो दिन भर काम करके थका हारा घर पहुंचता तो उसकी बहस शुरू हो जाती। बार बार वो उस पर शक करती रहती। कहती मुझे शक है कि तुम देर से इसलिए आते हो क्योंकि तुम औरतों के चक्करों में पड़ गए हो। वो बार बार अपनी बीवी को समझा चुका था कि ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर मुझे दूसरी शादी करनी होती तो मैं कब की कर चुका होता। मुझे तुमसे दिली मोहब्बत है, इसलिए अब तक बे औलादी के साथ तुम्हारे साथ ही जिंदगी गुजार रहा हूँ। लेकिन बजाय शहबाज की बीवी उसकी कदर करती, वो हर वक्त उसे बातें सुनाती रहती थी। कहती थी कि मैंने लेडी डॉक्टर से अपने सारे इलाज करवाए हैं। वो कहती है कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मुझ में ऐसा भी कोई नुक्स नहीं है। पता नहीं तुम मर्द लोग औलाद न होने का सारा मलबा औरत पर क्यों डाल देते हो। शहबाज कहने लगा कि मैं अपने भी कई बार टेस्ट करवा चुका हूँ, डॉक्टर मुझे भी यही कहता है, और मैंने भी तुम्हें कभी बांझ होने का ताना नहीं दिया। लेकिन तुम जानती हो कि एक लेडी डॉक्टर ने मेरे सामने कहा था कि तुम बांझ हो। तब वो कहने लगी वो डॉक्टर तो तजर्बेकार नहीं थी, यूं ही बात कर रही थी। ये कहते हुए उसने नजरें चुराई थीं, क्योंकि वो जानती थी कि मसला उसी में ही है। वो ही माँ नहीं बन सकती, लेकिन कभी भी इस बात को तस्लीम नहीं करती थी। हर वक्त यही कहती थी कि शहबाज मुझे लगता है कि तुम्हें बाप बनने के काबिल नहीं हो। शहबाज कहता कि मुझे इस मौजू पर बात ही नहीं करनी, इसलिए खुदा के लिए मुझे परेशान मत करो। मुझे भूख लगी है, कुछ खाने को है तो दे दो। कहने लगी मैंने कुछ नहीं पकाया, तुमसे कहा भी था कि जो खाना है बाजार से लेकर आया करो। मैं भी थक जाती हूँ, अब जवान थोड़ी हूँ जो घर के सारे काम भी करूँ और तुम्हारे लिए खाना भी बना के रखूँ। औलाद की खातिर इलाज करवा करवा के मेरी सेहत बहुत खराब रहने लगी है। अब तो मैं जरा सा काम करूं तो हाँफने लगती हूँ, मेरा सांस फूलने लगता है, बहुत जल्द थक जाती हूँ। शहबाज ठंडी आ भर कर रह जाता। यही सब कुछ पिछले 2 साल से जारी था। हर वक्त उसकी बीवी उस पर शक करती रहती। जब भी वो घर आता तो उसकी कमीज को आगे पीछे से देखती कि कहीं कोई लिपस्टिक का निशान तो नहीं लगा हुआ। वो दुकान पर होता तो कई कई बार उसे फोन करके पूछती कि तुम कहाँ हो। वो यही कहता कि मैं दुकान पर हूँ। अगर तुम्हें यकीन नहीं आता तो आओ मेरी मार्केट में आकर देख लो मैं कहाँ बैठा हूँ, या फिर ऐसा करो सुबह मेरे साथ ही दुकान पर आ जाया करो, ताकि तुम्हें तसल्ली हो जाए कि पूरा दिन मैं कहाँ होता हूँ और क्या करता हूँ।
کبھی شہباز اپنی دکان کے لیے مال خریدنے کے لیے جاتا تو اس کی بیوی پیچھے اس کی دکان پر فون کر کے ملازمین سے اس کے بارے میں پوچھ گچھ کرنے لگتی کہ وہ روز کہاں جاتا ہے، کب آتا ہے، کوئی عورت بار بار دکان پر آتی ہے یا نہیں، جسے شہباز مسکرا مسکرا کر دیکھتا ہو یا اسے مفت میں کپڑا دیتا ہو۔ جیسے جیسے عمر بڑھ رہی تھی، شہباز کی بیوی کو پریشانی لاحق ہو گئی تھی، ہر وقت اس پر شک کرتی رہتی تھی، جس کی وجہ سے شہباز بھی تنگ آ چکا تھا، وہ چڑچڑا بھی ہو گیا تھا۔ اس کے جتنے بھی دوست تھے جن کی شادی شہباز کے آگے پیچھے ہوئی تھی، سبھی بال بچے دار تھے، ان کے گھر میں بچوں کی رونق لگی رہتی تھی، اور ایک وہ تھا کہ گھر آتا تو بیوی کی چک چک شروع ہو جاتی تھی، وہ اسے سکون سے نہ کھانا کھانے دیتی تھی اور نہ ہی بیٹھنے دیتی تھی، بس یہی کہتی کہ قسم کھاؤ کہ تمہاری زندگی میں میرے علاوہ اور کوئی دوسری عورت نہیں ہے۔ پتہ نہیں اس کے دل میں کون سے وہم پل رہے تھے۔ ایک بار شہباز کہنے لگا کہ اگر تم باز نہیں آئی تو میں سچ مچ اپنی زندگی میں کسی دوسری عورت کو لے آؤں گا۔ وہ کہنے لگی مجھے پہلے ہی تم پر شک تھا، دیکھا نا تم نے آج اپنے دل کی بات زبان پر لا ہی دی، تم چاہتے ہی یہی ہو۔ اس بات پر اس نے رونا دھونا مچا دیا۔ شہباز کہنے لگا کہ میں تمہاری باتوں سے تنگ آ کر کہہ رہا تھا۔ وہ رونے لگی، کہنے لگی میں نے اپنی ساری جوانی تم پر خرچ کر دی، میں جانتی ہوں کہ مسئلہ مجھ میں نہیں ہے، تم میں ہی ہے، لیکن پھر بھی میں نے تمہاری خاطر تم سے طلاق نہیں لی اور نہ ہی دوسری شادی کی، لیکن میں عورت ہوں اس لیے صبر سے بیٹھ گئی۔ تمہیں کیا پتا لوگ کیسی کیسی باتیں بناتے ہیں، کتنے تانے دیتے ہیں، لیکن میں سب کچھ تمہاری خاطر سنتی رہی، اور تم نے کتنے آرام سے کہہ دیا کہ دوسری شادی بھی کر لوں گا۔ کیا مرد ذات سے کبھی بھی وفا کی امید نہیں رکھی جاتی؟ ایسی باتیں کر کر کے وہ شہباز کا دماغ خراب کرتی رہتی تھی۔ وہ کہنے لگا کہ میں نے کون سا تمہارا ساتھ نہیں دیا، آج تک کبھی میں نے علاج کے لیے پیسے دینے سے انکار کیا ہے کیا؟ میں جانتا ہوں کہ اگر اولاد ہوگی تو اللہ مجھے تم سے بھی دے دے گا، اور نہیں ہوگی تو کسی سے نہیں دے گا، لیکن خدا کے لیے میں گھر میں سکون لینے کے لیے آتا ہوں، تم ہر وقت مجھ سے بحث مت کیا کرو، مجھے تھوڑا سا تو سکون لینے دیا کرو۔ لیکن شاید اس کی بیوی کی عادت بن چکی تھی۔ ایک بار شہباز نے اسے برے طریقے سے ڈانٹ دیا، کہنے لگا کہ ایسے کرو، جا کر اپنی ماں کے گھر بیٹھ جاؤ، چند دن مجھے بھی سکون سے رہنے دو، کھانا تو تم ویسے بھی میرے لیے نہیں پکاتی، آئے دن بازار سے لے کر آتا ہوں، بہتر ہے کہ تم میری جان چھوڑ دو۔ یہ بات سن کر شہباز کی بیوی رونے لگی، کہنے لگی تمہیں میری قدر ہی نہیں ہے، میں جا رہی ہوں اپنے والدین کے گھر، پھر تمہیں پتہ چلے گا کہ میں گھر میں کیا کیا کام کرتی ہوں۔ شہباز نے اس کے سامنے ہاتھ جوڑے اور کہا کہ جاؤ یہاں سے۔ وہ اپنا سامان پیک کر کے وہاں سے چلی گئی اور جاتے ہوئے یہ کہہ گئی کہ اب میں تب تک نہیں آؤں گی جب تک تم میری منت سماجت نہ کر لو۔ شہباز نے اسے کوئی جواب نہیں دیا تھا، وہ جا چکی تھی۔ 3 دن ہی گزرے تھے اسے اپنے میکے گئے ہوئے کہ شہباز کے پاس عبدالجبار آ گیا۔ اس نے جب زلیخا کے بارے میں ذکر کیا تو وہ چپ سا ہو گیا، کہنے لگا میری بیوی کے مزاج سے تم اچھی طرح سے واقف ہو، وہ مجھے کچا چبا جائے گی، جان سے مار ڈالے گی، ابھی میں نے دوسری شادی کی نہیں تو اسے بے اولادی کی وجہ سے وہم رہتا ہے، مجھ پر شک کرتی ہے، یہ تک کہتی ہے کہ میرا دوسری عورتوں سے تعلق ہے، وہ تو مجھے ہر دفعہ یہی کہتی ہے کہ میں دوسری شادی کر لوں گا۔ شہباز اس سے کہنے لگا کہ آپ صاحب حیثیت ہیں، غریب بچوں کی کفالت بھی کر سکتے ہیں، پھر دوسری شادی ہمارے دین اسلام میں منع تو نہیں کی گئی، بلکہ آپ جیسے لوگوں کو دوسری شادی ضرور کرنی چاہیے تاکہ بے سہارا عورتوں کو سہارا مل سکے۔ وہ کہنے لگا مجھے بس اپنی بیوی سے ڈر لگتا ہے، وہ یہی سمجھے گی کہ میں نے اس عمر میں اس کا ساتھ چھوڑ دیا ہے۔ عبدالجبار کہنے لگا کہ آپ ایک سنت کو زندہ کرنے جا رہے ہیں، مجھے نہیں لگتا کہ آپ کو اس نیک کام کے لیے بیوی سے ڈرنے کی ضرورت ہے، ماشاء اللہ سے آپ خود کفیل ہیں اور اتنا اچھا کماتے ہیں، دوسری بیوی بآسانی سے رکھ سکتے ہیں، پھر وہ ایک مجبور عورت ہے، وہ اپنی بھابھی کے رویے سے بے حد پریشان ہے، اور دوسرا یہ کہ یتیم بچوں کے سر پر ہاتھ رکھیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں اور بھی برکت ڈالے گا، ہو سکتا ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ اپنی اولاد سے بھی نواز دے۔ یہ سن کر شہباز کہنے لگا کہ میں کچھ سوچ کر بتاؤں گا۔ وہ بیوی کو منانے کے لیے بھی گیا، لیکن وہ اور بھی زیادہ نخرے دکھانے لگی، کہنے لگی بس 4 دن میں ہی آپ کو احساس ہو گیا
کہ میں آپ کے لیے کتنی ضروری ہوں۔ پھر کہنے لگی، مجھے آپ نے بہت ذلیل کر کے گھر سے نکالا ہے، جائیے اور جا کر اپنا گھر خود سنبھالیے۔ شہباز کہنے لگا کہ دیکھو، یا تو گھر چلو ورنہ کل مجھ سے شکایت مت کرنا۔ لیکن اس وقت اس کی بیوی نے جانے سے انکار کر دیا۔ شہباز نے بہت منت کی مگر وہ نہ مانی۔ آخر کار وہ واپس آ گیا۔ خالی گھر اسے کاٹ کھانے کو دوڑ رہا تھا، اس لیے عبدالجبار سے کہنے لگا کہ مجھے زلیخا سے نکاح پر کوئی اعتراض نہیں اور میں اس کے بچے بھی رکھ لوں گا۔ جب شہباز کے ساتھ اسے دیکھنے گیا تو اسے دیکھ کر حیرت ہوئی تھی، کیونکہ وہ زیادہ عمر کی نہ تھی، بچے بھی چھوٹے چھوٹے تھے۔ اس وقت ارشد نے صرف 2 ہی بچوں کو زلیخا کے سامنے بٹھایا تھا اور شہباز سے بھی یہی کہا تھا کہ میری بہن کے صرف 2 ہی بچے ہیں۔ ارشد چاہتا تھا کہ شہباز کے ساتھ اس کی بہن کا رشتہ ہر حال میں طے ہو جائے۔ اس نے تیسری معذور بیٹی کا ذکر نہیں کیا تھا۔ شہباز اچھا خاصا کماتا تھا، اس لیے 2 ہی دن میں نکاح کی تاریخ بھی پکی ہو گئی۔ زلیخا سے نکاح ہوتے ہی شہباز اس کے دونوں بچوں سمیت اسے اپنے دوسرے گھر میں لے گیا، جو گھر اس نے کرائے پر چڑھا رکھا تھا اور اس کا کرایہ اس کی بیوی اپنے ہاتھ میں رکھتی تھی۔ شہباز نے ہر ضرورت کا سامان اس گھر میں لا کر دے دیا۔ زلیخا اس کا بہت خیال رکھتی تھی۔ گھر میں آتا تو بچوں کی چہل پہل دیکھ کر شہباز کو دلی سکون محسوس ہوتا تھا۔ پھر زلیخا اس کے لیے کھانا بھی بنا کر رکھتی تھی۔ وہ گھر آتا تو فوراً سے اس کے ہاتھ سے سامان لیتی، اس کے ہاتھ دھلواتی، اسے ٹھنڈا گلاس پانی دیتی، فوراً سے گرم گرم کھانا اس کے سامنے لا کر رکھ دیتی۔ صبح اٹھتا تو اپنے کپڑے اس کو استری ملتے تھے۔ نہ تو اس کی دوسری بیوی چک چک کرتی اور نہ ہی گھر میں خاموشی کا راج تھا۔ بہت ہی اچھا ماحول بن گیا تھا، بچے ایک دوسرے سے کھیلتے رہتے۔ البتہ شروع میں شہباز کے ساتھ مانوس نہیں تھے، لیکن جب شہباز ان سے محبت کرتا اور انہیں چیزیں لا کر دیتا تو آہستہ آہستہ بچوں کے دل میں بھی شہباز کی محبت بڑھنے لگی تھی۔ زلیخا تو اس کی احسان مند ہونے لگی، بس اسے اپنی معذور بیٹی کی فکر تھی۔ شہباز تو اولاد کے لیے ترسا ہوا تھا، اس لیے بچوں کو گود میں بٹھا کر باتیں کرنے لگتا، انہیں اچھے اسکول میں داخل بھی کروا دیا۔ بچے اسکول جانے لگے تھے۔ زلیخا کا بس نہیں چلتا تھا کہ شہباز کے پیروں کے نیچے اپنے ہاتھ بچھا دے۔ اس نے جب اتنی خدمت گزار بیوی کو دیکھا تو اپنا گھر جنت لگنے لگا تھا۔ لیکن ایک بار جب رات کو اس کی آنکھ کھلی تو اسے رونے اور سسکیوں کی آوازیں آ رہی تھیں۔ اس نے دیکھا کہ زلیخا جائے نماز بچھائے رو رہی تھی۔ وہ یہ دیکھ کر حیران ہوا، آخر اس کو اور کون سا دکھ تھا جو اسے اس طرح سے ستائے جا رہا تھا، کیونکہ پچھلے 4 دن سے یہی ہو رہا تھا۔ جب بھی شہباز کی آنکھ کھلتی وہ زلیخا کو جائے نماز پر روتے ہوئے ہی دیکھتا تھا۔ اس سے پوچھ بھی چکا تھا لیکن وہ بتاتی نہیں تھی۔ پھر ایک بار اس کی بھابھی کا فون آیا اور اس نے ایک ایسی خبر سنائی کہ زلیخا کے ہوش اڑ گئے۔ وہ بھاگی دوڑی شہباز کے ساتھ اپنے میکے گئی تھی، لیکن جیسے ہی سامنے کا منظر دیکھا تو چیخنے لگی۔ اس کی معذور بیٹی زخمی حالت میں پڑی تھی، کیونکہ جب سے زلیخا کی شادی ہوئی تھی اس کی بھابھی نے اس کی معذور بیٹی کو گھر سے باہر نکالنا شروع کر دیا تھا۔ جیسے ہی ارشد کام پر جاتا اس کی بیوی اس بچی کو گھر سے باہر نکال کر کہتی کہ جا کر بھیک مانگ کر آؤ، اسے پھٹے پرانے کپڑے پہنا دیتی۔ وہ بچی سڑک پر گھسیٹ گھسیٹ کر لوگوں سے بھیک مانگتی۔ شام کو وہ گھر آ جاتی، لیکن آج جیسے ہی وہ بھیک مانگ رہی تھی وہ گھر آنے کے لیے سڑک کراس کرنے لگی تو ایک موٹر سائیکل والے نے اس کی معذور ٹانگوں پر موٹر سائیکل چڑھا دی تھی۔ وہ چیخنے چلانے لگی۔ وہ موٹر سائیکل والا بھاگ گیا تھا۔ اس بچی کو بہت سے زخم آئے تھے۔ اپنے آپ کو گھسیٹتے ہوئے وہ گھر تک پہنچی تھی۔ جب مومانی نے اس کی ایسی حالت دیکھی تو اسے اور بھی مارنے پیٹنے لگی۔ عین اسی وقت ارشد گھر پر آ گیا۔ بیوی کو معذور بھانجی کو مارتے دیکھا تو اس پر چیخنے چلانے لگا۔ بیوی نے بھی زلیخا کو فون کر کے کہا کہ آ کر اپنی معذور بچی کو یہاں سے لے جاؤ یا پھر اس کا گلا گھونٹ کر اسے مار ڈالو۔ یہ سننا تھا کہ زلیخا شہباز کے ساتھ بھاگی دوڑی آئی تھی۔ بچی کی حالت دیکھ کر شہباز کو حیرت بھی ہوئی اور افسوس بھی۔ وہ کہنے لگا، تم نے مجھ سے معذور بچی کے بارے میں کیوں بات چھپائی؟ جہاں میں نے 2 بچے رکھے تھے وہاں میں تمہاری معذور بچی کو بھی اپنے پاس رکھ سکتا تھا۔ ارشد کہنے لگا کہ میں نے ہی اس بات کو چھپایا تھا، مجھے لگا تھا کہیں معذور بچی دیکھ کر آپ شادی سے انکار ہی نہ کر دیں۔ شہباز نے اس معذور بچی کو گود میں اٹھایا اور ہاسپٹل لے گیا۔
और उसका इलाज भी करवाने लगा। जुलेखा बहुत खुश थी। एक दिन शहबाज की पहली बीवी जुलेखा के घर पहुंच गई। शहबाज भी वहीं मौजूद था। उसे जुलेखा के साथ देखकर वो रोने पीटने लगी। कहने लगी, मुझे पता था कि तुम दूसरी शादी कर चुके हो। शहबाज कहने लगा कि मैंने कोई गुनाह नहीं किया, एक बेसहारा औरत को सहारा दिया है। वो कहने लगी कि अभी के अभी इसे तलाक दो, मैं किसी को भी अपनी सौतन के तौर पर बर्दाश्त नहीं कर सकती। शहबाज कहने लगा कि मैं जुलेखा को किसी कीमत पर नहीं छोड़ूंगा, क्योंकि वो मेरा बहुत ख्याल रखती है और हर वक्त तुम्हारी तरह बहस भी नहीं करती। अगर तुम्हें तलाक चाहिए तो तुम ले सकती हो, मैं अब जुलेखा को कभी नहीं छोड़ूंगा, क्योंकि मैं इसकी और इसके बच्चों की कफालत कर सकता हूँ। फिर ये हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी है, मुझे तुम इससे मना नहीं कर सकती। कुछ देर तो शहबाज की पहली बीवी रोती धोती रही, लेकिन फिर अपने घर चली गई। उसने भी इस बात को तस्लीम कर लिया था कि शहबाज जुलेखा को कभी नहीं छोड़ेगा। अगर आप खुद कफील हैं और किसी बेसहारा का सहारा बन सकते हैं तो आपको दूसरी शादी जैसा फैसला लाजमी करना चाहिए, ताकि एक बेसहारा औरत को सहारा मिल जाए और उसके बच्चे एक अच्छी जिंदगी जी सकें।